बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन वला आले सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मबारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। मैं बाबा जी हकीम अली हसन। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा मोहब्बत का एक अमल, और मोहब्बत के बारे में ये अमल बताऊंगा, और इस अमल से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के करम और फजल से आपको बहुत फ़ायदा होगा। मोहब्बत जिस किस्म की मर्ज़ी आप करते हैं, जिससे भी करते हैं, वो मोहब्बत करने वाला शख्स जो आपसे नफ़रत भी करता है और आपसे वो इतनी मोहब्बत करने लग जाएगा कि आपकी सोच से भी ज़्यादा। आज का ये अमल बहुत कामयाब सा अमल है, और रूहानियत का नूरी अमल का ये जो अमल है आपको बताया जा रहा है, और इस अमल को करने से आप बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मायूसी मत कीजिए। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, वो आपसे नफ़रत करता है या नफ़रत करती है, तो आप उसे अपना बना सकते हैं, और इस अमल को कर कर इतना आप उसे अपना करीब ला सकते हैं कि आप उससे जो मर्ज़ी कह सकते हैं, वो आपकी बात का बुरा नहीं मानेंगे। लेकिन बात यह है कि हर अमल या जो भी मैं वजीफ़ा भी बताता हूँ, उसके अंदर एक बात मैं आपको कहता हूँ कि हर अमल ज़रूर कीजिए, लेकिन जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं या करती हैं, या लड़का है या लड़की है, तो नेक नीति से कीजिए, और इरादा ठीक हो, नीयत ठीक हो, मोहब्बत जायज़ हो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के करम और फजल से आपको मायूसी नहीं होगी। आप मोहब्बत के अंदर कामयाब होंगे और इस अमल के अंदर कामयाब होंगे। मोहब्बत करना कोई गुनाह नहीं है, मोहब्बत करना कोई ऐब नहीं है, लेकिन मोहब्बत जो होती है वो जायज़ हो। मोहब्बत किसी से भी आप कर सकते हैं, ठीक है, और किसी से भी हो सकती है। नेक नीति की मोहब्बत हो तो आप मोहब्बत जायज़ हो, तो इंशाल्लाह आपका ये काम पूरा होगा। आज का ये अमल जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये लंबा चौड़ा अमल नहीं है, यह 3 दिन का अमल है, और इतना आसान सा अमल है कि आप सोच भी नहीं सकते कि इतने आसान तरीके से भी क्या काम हो सकते हैं। और भाई क्यों नहीं, हर काम हो सकते हैं अगर नीयत ठीक हो। पहली चीज़ है कि अमल को आमिल बन के कीजिए। कोई भी अमल किसी अमल को करता है तो वो उसके अंदर कामयाबी हासिल करता है। क्यों वो कामयाबी हासिल करता है, किस वजह से वो कामयाबी हासिल कर लेता है? क्योंकि उसका इरादा अमल को हासिल करने का होता है। जिस मकसद के लिए कर रहा है उस मकसद को उसने पूरा करना होता है। तो मकसद को पूरा करने के लिए आपको अपने ख्यालात ठीक रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तवज्जो की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत होती है कि आप उस अमल को तवज्जो से कीजिए और नेक नीति से कीजिए, और ध्यान लगा के कीजिए। कि ध्यान लगाने का मतलब क्या है? कि ध्यान लगाने का मतलब ये है कि आप जिस मौजू के मुतल्लक कर रहे हैं उसे ही अपने दिमाग में रखें और उस रब्बे करीम से मांगें, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात आपकी सुनने वाली है और आपकी बात सुनी भी जाएगी। और आज इसी तरीके को भी मैं आपको बता रहा हूँ कि इस अमल को आपने बड़ा ध्यान लगा के करना है और बहुत तरीके से करना है। इसके साथ साथ स्क्रीन के ऊपर आपको नक्श भी साथ नजर आ रहा होगा। इस नक्श का जो तरीका है ये मैं आपको अभी बता देता हूँ। इस नक्श को आपने लिख लेना है, लेकिन उस वक्त लिखना है जब आपने अमल कर लिया। यानी कि आज आपने अमल शुरू किया और दूसरे दिन आप नक्श को लिख लेंगे। तीसरे दिन आपने अमल शुरू किया और तीसरे दिन आपने जो अमल किया उसके बाद आप इस नक्श को लपेट लेंगे। और लास्ट वाला जो आपका वजीफा होगा 3 दिन का, लास्ट वाले दिन आपने जो आखिरी दिन होगा उस दिन उस नक्श को आपने बांध लेना है, और बांध कर आपने एक कागज के अंदर बांध लीजिए। बांध कर आपने जो एक दरख्त ढूंढ लेना है। वो दरख्त होगा, आपने जो मोरिंगा का एक पौधा होता है, खास करके हमने जितने भी अमल किए हैं वो मोरिंगा यानी उसे स्वांजना भी कहा जाता है, उस दरख्त के अंदर आपने जाके लगा देना है। कील की मदद से भी आप लगा सकते हैं, जिस चीज़ की मदद से भी, लेकिन नक्श के जो नीचे लिखा हुआ है ना, खाली हिस्सा जो नीचे की तरफ होगा उस जगह पे आपने लड़की है तो आपने बिनते लिखना है, ठीक है। तो
لڑکی ہے تو بنتے لکھیں، لڑکا ہے تو بنتی لکھیں. اس طریقے سے آپ لکھ کر اور اس نقش کو آپ نے لگانا، اور کسی کا نام لکھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف اس کا نام، کیونکہ اسی کا نام آپ کے دل میں بھی ہونا چاہیے اور اسی کا نام آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے. اب چلتے ہیں اپنے جو کہ عمل کی طرف، کہ اس عمل کو آپ نے کیسے. سب سے پہلے جب آپ اس عمل کو کریں گے، نماز پڑھ لیجئے. مغرب کی نماز کے بعد چھوٹی سی دعا کیجئے، اور دعا کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور اس طریقے سے دعا کرنی ہے. اور دعا کے اندر آپ نے نام لینا ہے، وہ بھی میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ نے جب عمل کرنا ہے، مغرب کی اذان جب سورج غروب ہو جائے، مغرب کی نماز کے بعد نماز پڑھ کے اس کے بعد کسی بھی جگہ پر بیٹھ جائیں اور دعا کرنی ہے. سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے میرے مولا کریم، اپنے حبیب دے صدقے، اپنے رسول دے صدقے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے، یا رب العالمین، میں نیک نیتی دے نال اور نیک حاجت دے نال اس عمل نو کرن واسطے شروع کر رہے ہیں. یا رب میرے اس عمل نو کامیاب عطا فرمائی، یا رب مینوں کامیابی عطا فرمائی، یا رب العالمین دلاں دے پیتاں نو تو جاننا لے، یا رب العالمین اپنی رحمت عطا فرمائی، اپنا کرم عطا فرمائی، اپنا فضل عطا فرمائی. یا رب العالمین میں نیک اور نیک نیتی دے نال اس عمل نو کرن واسطے جا رہے ہیں، یا رب میرے اس عمل نو کامیاب عطا فرمائی. اور اس طریقے دے نال جس طرح عمل کرنا ہے، اور عمل دے اس دوران جا کے اگر لڑکی ہے تو لڑکے کا نام پکارے گی، لڑکا ہے تو لڑکی کا نام پکارے گی، لڑکے کا نام لے کے پکار کے اور اس عمل نو شروع کر سکتا ہے. اسی طرح اپنے عمل نو پھر جاری کرنا ہے. اللہم صلی علی شفیع المذنبین سید المرسلین ورحمت للعالمین محمد وتبارک وسلم. اس طریقے سے آپ کو اس جو ہے وظیفے کو پڑھنا ہے، اس درود کو پڑھنا ہے. اس کو آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ اس کو آپ نے 500 مرتبہ، ایک جو ٹائم رکھا جائے گا اس ٹائم کے اندر، اس جگہ کے اندر بیٹھ کر وہاں پر آپ نے 500 مرتبہ پڑھ کر دوبارہ پھر آپ نے اسی حاجت کو سامنے رکھ کر دعا کرنی ہے اس رب کریم سے. تو انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کا یہ 3 دن کا عمل ہے، اور 3 دن کے اندر آپ کامیابی عطا فرمائیں گے، اور آپ کو اس کے اندر ناکامی نہیں ہوگی. کامیاب ہمیشہ وہ شخص ہوتا ہے جس کے ارادے ٹھیک ہوں، جس کی نیت ٹھیک ہو، جس کے ارادے بلند ہوں، جو کرنا چاہتا ہو کہ میں کچھ کر کر پیچھے ہٹوں گا. کسی کے ساتھ برا مت کیجئے، کسی کے ساتھ برا سلوک مت کیجئے، اچھا کام کیجئے، نیکی کا کام کیجئے اور برائی سے دور رکھیں. یہ محبت کا عمل میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ محبت کرنا کوئی ایپ نہیں ہے. نیک نیتی سے جو دل سے محبت کرتا ہے، اللہ پاک اس کی خود مدد کرتا ہے. میں اور تم کوئی چیز نہیں ہے، مدد کرنے والی ذات اس رب کریم کی ہے. اس عمل کو کیجئے، اس سے فائدہ حاصل کیجئے، اور دعاؤں میں بابا جی حکیم علی حسن کو یاد رکھیں. انشاءاللہ ہم آپ کو اچھے سے اچھے وظیفے اور روحانیت کی اور حکمت کی ویڈیو دکھاتے رہیں گے. انشاءاللہ ایسی اور ویڈیو میں ملیں گے. اپنا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اس چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. اللہ